बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। इससे पहले कि आज का मौजू हम शुरू करें, एक तो ये कि सैटरडे को आई वुड बी इन रहीम जरह खां, वहाँ 3 प्रोग्राम हैं, वो करूँगा इंशाल्लाह। इस बीच में जो रहीम जरह खां से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे अहबाब हैं वो 0300 946 8746 पर रब्ता करके गपशप हो सकती है। सुबह 10:30 बजे प्रोग्राम है, फिर 2 बजे प्रोग्राम है, फिर रात को 9 बजे प्रोग्राम है। बीच में एक आध हम खाना खाएंगे और फिर वापसी का कसद करेंगे या अज़्म करेंगे। दूसरा ये कि कुछ अहबाब ने शिकवा किया है कि पिछले आप 5-6 दिनों से किसी फूड सप्लीमेंट का ज़िक्र नहीं कर रहे हैं। अच्छा, हुआ ये कि चूँकि जो मौज़ूआत थे वो इतने भारी थे कि उस बीच में ब्रेक ही नहीं लगी और यूँ जो किसी चीज़ का भी तज़किरा नहीं हो सका। इंशाल्लाह आइंदा मैं कोशिश करूँगा कि ये ना वक्फ़ा आया करे, क्योंकि अब लगता है ये भी इट्स अ पार्ट ऑफ मामूल का हिस्सा हो गया। अच्छा जी, अब जो आज का मौजू है ये इसकी इतनी डाइवर्सिटी है कि इसको अगर आप इजी लें तो कुछ भी नहीं है, और इजी ना लें तो ये जान ले सकता है। और जान लेने का आपको मैं इसके बाद बताता हूँ कि क्या हुआ है। और जो पहला सवाल आया है वो अलीम साहब ने किया है। उनका मैंने तो खुशी खुशी अपनी मंगेतर से अपने दोस्त को मिलवाया था, उसी की गाड़ी पे हम मंगनी करने गए थे और उसके बाद 2 दफ़ा मैं उसको साथ लेके चाय पिलाने के लिए होटल हम गए थे। पता मुझे तब चला जब दोनों चुपचाप अकेले अकेले चाय पीने चले गए, मुझे साथ लिए बिना और मुझे बताए बिना। और जब दोस्त से मैंने शिकवा किया तो उसके माथे पे, उसकी आंखों में रत्ती बराबर ना कोई हया था ना लिहाज था। उसने कहा कि हम तो गुड टाइम गुजारने के लिए गए थे, तुम क्यों जेलस होते हो। तो अब उन्होंने पूछा जी कि सर मुझे इस मौके पे क्या करना चाहिए, क्या मुझे इसको इजी लेना चाहिए या मुझे इस पे सीरियस होना चाहिए। अलीम साहब, अगर तो अपनी ज़िंदगी जहन्नम बनानी है, बर्बाद करनी है और बाद में ख़ुदकुशी करने का सोचना है तो फिर इसको इजी ले लीजिए। और अगर आप मर्द हो और मर्दों की तरह सोचते हो, केचुए नहीं हो। केचुआ हम उसको कहते हैं जिसकी कमर में रीढ़ की हड्डी नहीं होती, जिसकी कोई फीलिंग नहीं होती। दुनिया में बीवी के साथ, मंगेतर के साथ, यानी ये जो रिश्ता है मोहब्बत का, इसके साथ जो फीलिंग है वो ना माँ के साथ हो सकती है, ना बाप के साथ हो सकती है, ना किसी और के साथ हो सकती है। इसने आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बनना होता है। और अगर आप इतने भी पोजेसिव नहीं हो कि जिस कुत्ते बिल्ले का जी चाहे उसको उंगली लगाए, साथ ले जाए, खाना खिलाए, और उसके बाद ब्रेक कहाँ लगे ये कोई नहीं जानता। क्योंकि जो लड़की वफादार नहीं है, दिलदार वो हो नहीं सकती। यानी उसको उसकी गाड़ी अच्छी लगी, उसकी शक्ल अच्छी लगी, तो उस बदबख्त को आपको बिल्कुल बता देना चाहिए और रिश्ता ख़त्म कर देना चाहिए। लाइयाँ किते वधाइयाँ किते, यानी ये इतना बड़ा विजडम है, इतनी बड़ी दानाई है। इन दोनों ने आपके साथ बेवफाई की है। इन बेवफाई छोटा लफ्ज़ है, इन दोनों ने गद्दारी की है, जिसे पंजाबी में ना गद्दारी बोलते हैं। ये दोनों ने गद्दारी की है। ना ये दोस्त आपका इस काबिल है कि किसी भी मुरव्वत और लिहाज में, अच्छा मैं ये जो कह रहा हूँ आई मीन दैट, इस तरह के लोग, अच्छा मुमकिन है आपकी ज़िंदगी में पहली दफ़ा ये हुआ हो और क्या है कि कोई बात नहीं, छोड़ देते हैं। लेकिन जिन लोगों की ज़िंदगी में ये हो चुका और उनकी ज़िंदगी को आग लगी और उनकी ज़िंदगी जल के भस्म हुई, अब नॉर्मल लोग हो जाते हैं जब आपको ये पता चले कि आपकी बीवी किसी और बदबख्त के साथ बैठती है, जाती है, खाती है, सोती है, फिर क्या करेंगे। और इसका आगाज़ कहाँ से होता है? या कोई आसमानों से अचानक तो ये वाक़या नहीं हो जाता, जिंदा लोगों के बीच में होता है जब 2 लोग वफादार ना हो। दोनों ने आपका भरम तोड़ा, तो ये दोनों इस काबिल नहीं हैं। और किसी लिहाज किए बिना, अब मैं कैटेगोरिकली कह रहा हूँ, अपने घर वालों को बताइए और उनके घर जाके बिल्कुल एलानिया बताइए कि ऐसी औरत के साथ मैं कैसे शादी कर सकता हूँ, या अपने घर का हम उसको इज्जत और वकार कैसे बना सकते हैं कि जो शादी के चंद हफ्तों बाद या चंद महीनों के बाद, क्योंकि इसका आपने मेंशन नहीं किया, अपनी वफा को ना संभाल सके और किसी के साथ मुंह उठाए और चली जाए
اور ان کو آتے ہوئے کہہ کے آئیے گا کہ اپنی بیٹی کی شخصیت کی تربیت میں جو کمی رہ گئی ہے، یہ کمی والدین کو، ان کے خاندان کو، ان کے بہن بھائیوں کو ایک روز برا وقت دکھائے گی۔ اوکے، اچھا یہ یاد رکھیے گا کہ یہ معاملہ صرف دوست کے ساتھ نہیں ہو سکتا، آپ کا کوئی قریبی کزن بھی یہ حرکت کر سکتا ہے، آپ کے گھر میں آپ کا کوئی بھائی بھی یہ حرکت کر سکتا ہے۔ چونکہ مردوں میں جو حسد ہے اس سے زیادہ جو شہوت ہے، جو نفس پرستی ہے، جب یہ احساس غالب آ جاتا ہے تو پھر کوئی رشتہ باقی نہیں بچتا۔ اس سے بالکل ملتا جلتا جو کیس ہے وہ لڑکیوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ لڑکیاں اگر اپنے منگیتر کے ساتھ اپنی کسی فیمیل فرینڈ کو ملوا دیں، اور ظاہر ہے آپ کا رشتہ ابھی پکا نہیں ہوا، لیکن آپ کی دوستیں تو کھل کے ہنس بھی سکتی ہیں، چھیڑخانی کر سکتی ہیں، لطیفے سنا سکتی ہیں، میسیجز آ اور جا، اور لڑکوں کو اس طرح کی چلبلی لڑکیاں اچھی لگتی ہیں، تو وہاں بھی یہ بے وفائی اپنی دوست کرتی ہے آپ کے اپنے منگیتر کے ساتھ، اور کبھی کبھی یہ معاملہ اپنے شوہر کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ سو جتنی احتیاط کی جائے اس کا فائدہ کس کو ہے؟ آپ کی ذات کو، آپ کے خاندان کو، اور خود آپ کے آس پاس کے لوگوں کو۔ ابھی چند روز پہلے کیرالہ انڈیا کا ایک صوبہ ہے، اور وہاں کے لوگ بیرون ملک بہت کام کرتے ہیں، عرب امارات میں بھی، امریکہ میں بھی، ہزاروں نہیں لاکھوں میں وہاں ہیں۔ تو وہاں ایک صاحب نے اپنی منگیتر کو یا اپنی بیوی کو اپنے کسی دوست کے ساتھ گاڑی میں جاتے ہوئے دیکھا، اور اس پہ جو بیتی، انفیکٹ اچھا اس پہ آپ میں سے کچھ لوگ جو منفی خیالات کے حامل ہوتے ہیں وہ فوراً سوچنے لگتے ہیں کسی کام سے گئی ہوگی، تو کیا پورے شہر میں رکشے گاڑیاں مر گئی تھیں، یا میاں انتقال کر گیا ہوا تھا؟ یعنی اس کے ساتھ جس کام پہ جانا ہے تو میاں کے ساتھ کیوں نہیں جا سکتے تھے؟ اپنے بھائی کو بلا لیتی، اور میاں کو بے خبر رکھ کے اس کے کسی دوست کے ساتھ جانا یہ ناقابل قبول ہے، ناقابل اعتبار ہے۔ اس آدمی نے کیا کیا کہ ایک جگہ جا کے موٹر سائیکل اپنی ان کی گاڑی کے آگے کھڑی کی، اور پھر اس بیچ میں اس نے پیٹرول کا اہتمام کر لیا تھا، اس نے اس گاڑی پہ پیٹرول ڈالا اور اس کو آگ لگا دی۔ نہ صرف گاڑی جل کے راکھ ہوئی بلکہ دونوں کو بڑی مشکل سے نکالا گیا۔ جو اس کی خاتون تھی وہ تو ہاسپٹل جا کے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جل مری اور گزر گئی۔ وہ جو دوست نما دھوکے باز تھا وہ ابھی تک ہاسپٹل میں ہے، اور کیا کہتے ہیں زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے۔ اس وہ جو گاڑی جلی ہے، آپ سوچیں اس نے کیا کچھ جلا کے رکھ دیا۔ اس آدمی کا اپنا مستقبل، اس ایک کی زندگی، اور دوسرے کا حال بھی اور مستقبل بھی، دونوں، یعنی وہ جلا ہوا آدمی کیا اس سے کوئی محبت کرے گا؟ اس کو کوئی دیکھے گا؟ اور جب اسے پوچھے گا تو وہ کیا بتائے گا کہ میں کس حرکت کے بعد مجھے یہ سزا ملی؟ میں اپنی ٹیم سے کہوں گا کہ آپ کو اس آدمی کی جو خبر ہے اس کی تھوڑی فوٹیج، چونکہ یہ اس پہ سوشل میڈیا پہ اور گوگل پہ موجود ہے یہ خبر، ابھی چونکہ تازہ ہے۔ سو علیم صاحب اور وہ سارے بچے اور بچیاں جو شوق میں اپنی خوبصورت منگیتر، خوبصورت بیوی یا اپنے میاں سے اپنی دوستوں کو ملوانے کا شوق رکھتی ہیں، وہ یاد رکھیں کہ بہت زیادہ واقعات، چونکہ اس پوری نسل میں ویلیوز نام کی چیز، لحاظ اور بھرم نام کی چیز، اور اپنے نفس پہ اور نفسانی خواہش پہ قابو پانے کا جو دائیہ ہے، جو خواہش ہے، جو طاقت ہے، وہ بہت کمزور ہے۔ شاید آج کی مائیں اپنے بچوں کو یہ کوئی سمجھا سکیں، سکھا سکیں، تو کہ اس میں زندگی پوری دور پہ لگ جاتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔